बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात की नई वीडियो के साथ राव कमर रिजवान तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक शबानुल मुअज्जम 8वां महीना है जो रजबुल मुअज्जब और रमजानुल मुबारक के दरमियान वाक़े होता है। अहादीस की रोशनी में बिलाशुबा ये माह बहुत सी फजीलतों का हामिल है। चुनाचे रमजान के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा रोजे इसी माह में रखते थे। इस माह की 15वीं रात को शब्बे बारात कहा जाता है, जो 14 तारीख का सूरज गुरूब होने से शुरू होती है और 15 तारीख की सुबह सादिक तक रहती है। शब्बे बारात फारसी जुबान का लफ्ज है जिसके मानी निजात पाने की रात है। चूंकि इस रात में बेशुमार गुनाहगारों की मगफिरत हो जाती है, इसलिए इस रात को शब्बे बारात कहा जाता है। इस रात की फजीलत क्या है, इस हवाले से हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने क्या फरमाया, इस रात में कौन से अमाल करने चाहिए और कौन से कामों से मना फरमाया गया है, वो कौन बदकिस्मत शख्स है जिसकी इस रात में भी मगफिरत नहीं होती, आज की वीडियो में आपको बताएंगे। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पे जरूर शेयर करें ताकि ये अहम इस्लामी मालूमात उन तक भी पहुंचती रहें और वो इससे मुस्तफीद होते रहें। हमारी वीडियोस के हवाले से फीडबैक देने के लिए कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। दोस्तों, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रमजान के अलावा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी पूरे महीने के रोजे रखते नहीं देखा सिवाय शाबान के कि इसके तकरीबन पूरे दिनों में आप रोजा रखते थे। एक शख्स हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या अली, मैंने जिंदगी में बहुत गलत फैसले किए हैं, बहुत गुनाह किए और इसी की वजह से ही मेरी जिंदगी बहुत खराब हो चुकी है, अब तो जीने का मन ही नहीं करता। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, आज तारीख कौन सी है? उस शख्स ने कहा, या अली, शाबान की 15 की रात है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि इस रात अल्लाह इंसान के पूरे साल के फैसले जो लौहे महफूज में लिखे हुए होते हैं, अगर इस इंसान के आमाल पहले से बेहतर हो चुके हैं तो अल्लाह इसकी तकदीर को बदल देता है। कितना रिस्क मिलना है, किससे शादी होनी है, कामयाबी मिलनी है या नाकामी, जो बातें लौहे महफूज में तहरीर होती हैं, फरिश्ते उनमें तरमीम करते हैं। तभी इस रात को बेदारी अख्तियार की जाए और बेदार होकर अल्लाह की इबादत की जाए ताकि अल्लाह राजी होकर इंसान की तकदीर को बदल दे। तो वो शख्स रोने लगा और रोकर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से कहने लगा, मैंने गुज़श्ता जिंदगी में नुकसानात के सिवा कुछ नहीं देखा, कदम कदम पर सिर्फ और सिर्फ गलत फैसले किए और ना ही अल्लाह की इबादत की, तो मैं क्या करूं? हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, तुम आज रात इशा के बाद किसी मखलूक से बात ना करो और 108 मरतबा सूरह फातिहा और 108 मरतबा सूरह नसर पढ़ के अपने खालिक से हर वो चीज मांगो जो तुम अपने लिए चाहते हो, वो भले तुम्हारी तकदीर में हो या ना हो, अल्लाह तुम्हें अता करेगा। हजरत उस्मान बिन अबी आस रजी अल्लाह तआला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 15वीं शब में अल्लाह ताला की तरफ से आवाज लगाई जाती है कि कोई मगफिरत मांगने वाला कि मैं उसके गुनाहों को माफ करूं, है कोई सवाल करने वाला कि मैं अता करूं, हर सवाल करने वाले को मैं अता करता हूँ सिवाय मुशरिक और जिना करने वाले के। इसी तरह एक और हदीस में हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा रिवायत करती हैं कि मैंने एक रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास ना पाया तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी में तशरीफ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें डर था कि अल्लाह और इसके रसूल तुम पर जुल्म करेंगे? मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मुझे गुमान हुआ कि आप दीगर अज़वाज मुताहरात के पास तशरीफ ले गए होंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला 15वीं शाबान की शब को निचले आसमान पर नजूल फरमाता है और कबीला कलब की बकरियों के बालों की तादाद में लोगों की मगफिरत फरमाता है और इस रात में बेशुमार लोगों की मगफिरत की जाती है, मगर मुशरिक, अदावत करने वाले, रिश्ता तोड़ने वाले, तकब्बुराना तौर पर टखनों से नीचे कपड़ा पहनने वाले, वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब पीने वाले की तरफ अल्लाह ताला की नजर करम नहीं होती। दोस्तों, शब बरात की फजीलत के मुतल्लिक बहुत सारी अहादीस हैं। हजरत माज बिन जबल रजी अल्लाह तआला अन्हो की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
اللہ تعالیٰ 15ویں شب میں تمام مخلوق کی طرف تجلی فرماتا ہے اور ساری مخلوق کے سوائے مشرک اور بغض رکھنے والوں کی سب کی مغفرت فرماتا ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شعبان سے زیادہ کسی اور مہینے میں نفلی روزے رکھتے نہیں دیکھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ رجب اور رمضان کے درمیان واقع ایک مہینہ ہے جس کی برکت سے لوگ غافل ہیں۔ اس ماہ میں اللہ تعالیٰ کے سامنے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ میری خواہش ہے کہ میرے اعمال اس حال میں پیش ہوں کہ میں روزے سے ہوں۔ دوستو، اس رات میں عبادت کو مختص تو نہیں کیا گیا، لیکن کوشش کریں کہ عشاء اور فجر کی نمازیں وقت پر ادا کریں۔ بقدر توفیق نفل نمازیں، خاص کر نماز تہجد ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، کثرت سے اللہ کا ذکر کریں، اللہ سے خوب دعائیں مانگیں، خاص کر اپنے گناہوں کی مغفرت مانگیں۔ کسی شب برات میں قبرستان تشریف لے جائیں، اپنے اور میت کے لیے دعائیں مغفرت کریں۔ لیکن ہر شب برات میں قبرستان جانے کا خاص اہتمام کوئی ضروری نہیں ہے، کیونکہ پوری زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صرف ایک مرتبہ اس رات میں قبرستان جانا ثابت ہے۔ اور دوستو، یہ بات یاد رکھیے کہ شب برات میں پوری رات جاگنا کوئی ضروری نہیں ہے، جتنا آسانی سے ممکن ہو عبادت کر لیں، لیکن یاد رکھیں کہ کسی شخص کو آپ کے جاگنے کی وجہ سے تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ شب برات کی فضیلت کے متعلق بہت سی احادیث موجود ہیں، مگر شب برات کے بعد آنے والے دن کے روزے کے متعلق صرف ایک ضعیف حدیث موجود ہے، لہٰذا ماہ شعبان میں صرف اور صرف 15ویں تاریخ کے روزہ رکھنے کا بہت زیادہ اہتمام کرنا یا اس دن روزہ نہ رکھنے والے کو کمتر سمجھنا صحیح نہیں ہے۔ البتہ ماہ شعبان میں کثرت سے روزے رکھنے چاہیے۔ اور دوستو، یہاں پر یہ ذکر کرنا بہت ضروری ہے کہ شب برات کے حوالے سے کچھ بدعات پائی جاتی ہیں، یعنی اپنی طرف سے کچھ اضافہ کیا گیا ہے، ان سے بچنا بہت ضروری ہے۔ جیسے کہ حلوہ پکانے سے شب برات کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ آتش بازی کرنا یہ فضول خرچی ہے اور اس سے دوسروں کے املاک کو نقصان پہنچنے کا بھی خدشہ ہے۔ اجتماعی طور پر قبرستان جانا، قبرستان میں عورتوں کا جانا، ویسے تو عورتوں کا کسی بھی وقت قبرستان میں جانا منع ہے۔ قبرستان میں چراغاں کرنا، مختلف قسم کے ڈیکوریشن کا اہتمام کرنا، عورتوں اور مردوں کا اختلاط کرنا، قبروں پر چادر چڑھانا، کسی بھی وقت قبروں پر چادر چڑھانا بالکل غلط ہے۔ جس گناہگاروں کی اس بابرکت رات میں مغفرت نہیں ہوتی، دوستو آئیے اب اس حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے ہے مشرک، قاتل، والدین کی نافرمانی کرنے والا، بغض و عداوت رکھنے والا، رشتہ توڑنے والا، تکبرانہ طور پر ٹخنوں سے نیچے کپڑا پہننے والا، شراب پینے والا اور زنا کرنے والا۔ لہٰذا ہم سب کو تمام گناہوں سے، خاص کر ان مذکورہ کبیرہ گناہوں سے بچنا چاہیے۔ تو دوستو، ماہ شعبان کی فضیلت اور اس میں زیادہ سے زیادہ روزہ رکھنے کے متعلق امت مسلمہ متفق ہے۔ البتہ 15ویں رات کی خصوصی فضیلت کے متعلق علماء، فقہاء اور محدثین کے درمیان زمانہ قدیم سے اختلاف چلا رہا ہے۔ علماء، فقہاء اور محدثین کی ایک بڑی جماعت کی رائے یہ ہے کہ حدیث کے قابل قبول اور امت مسلمہ کا عمل ابتدا سے اس پر ہونے کی وجہ سے اس رات میں انفرادی طور پر نفل نمازوں کی ادائیگی، قرآن کریم کی تلاوت، ذکر اور دعاؤں کا کسی حد تک اہتمام کرنا چاہیے۔ کسی شب برات میں قبرستان بھی چلے جانا چاہیے۔ اس نوعیت سے اس رات میں عبادت کرنا بدعت نہیں بلکہ اسلامی تعلیمات کے عین مطابق ہے۔ لیکن دوستو، ہمارے ہاں المیہ اس بات کا یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں بہت ساری رسم و رواج کو رائج کر لیتے ہیں اور انہیں دین کا حصہ بنا لیتے ہیں، جو نہ صرف ہمارے لیے بلکہ ہماری آنے والے نسلوں کے لیے بھی گمراہی کا باعث بنتی ہے۔ اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم آنکھیں کھول کر صحیح کو دیکھنا نہیں چاہتے۔ جو ہمارے آباء و اجداد کرتے آئے ہیں وہی اعمال کرنا ہم صحیح سمجھتے ہیں، حالانکہ صحیح راستے کے حصول کے لیے قرآن و سنت کی روشنی میں اپنی اصلاح کرنی چاہیے، تاکہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی گزارنے کے جو طور طریقے بتائے ہیں، عبادت کرنے کے جو طور طریقے بتائے ہیں، انہی کے مطابق اپنی زندگی گزاریں تو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی تبھی ممکن ہے۔ تو آئیے دوستو، عہد کرتے ہیں کہ اس شب برات ہم کسی بھی بدعت کو نہیں اپنائیں گے، کوئی رسم و رواج نہیں کریں گے، صرف اور صرف جس طرح سے اللہ کے نبی نے ہمیں عبادت کا طریقہ بتایا ہے اسی طرح سے عبادت کریں گے۔ مختص نہیں کریں گے کہ اتنی رکعت پڑھنی ہے اور اس طرح سے پڑھنی ہے۔ جو بھی جتنی بھی عبادت ہو سکتی ہے، قرآن کریم کی تلاوت ہو،
नफल नमाज हो, नमाज तहज्जुद हो, वो खुशू व खुजू के साथ अदा करेंगे। और कभी कभार जब कभी मुमकिन हो तो कब्रिस्तान भी जरूर जाएंगे, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में सिर्फ एक बार शब बारात के मौका पर कब्रिस्तान जाना साबित है। इसलिए हर बार जाना, इसको मामूल बना लेना बिल्कुल गलत है। तो इसलिए इसको मामूल नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितना बता दिया है बस उतना ही काफी है। अगर उससे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो वो बिदअत में शुमार किया जाएगा। तो दोस्तों, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें अपने और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और हमारा ईमान पर खात्मा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आमीन लिख कर आप भी हमारी दुआ का हिस्सा बन जाइए और मुझे अगली वीडियो तक इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।